मुझे डेडलाइन देना पसंद नहीं, ईरान अपना रवैया बेहतर करे। अमेरिकी सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा ईरान मुलाकात और तस्फिया करना चाहता है, हम देखेंगे कोई तस्फिया होता है या नहीं। ईरान वाले जल्द शिकस्त खा जाएंगे, हम जो कर रहे हैं ईरान को अच्छा नहीं लग रहा। ये सब 47 साल पहले होता तो ज़्यादा आसान होता। ईरान पर तवज्जो मरकूज करने के लिए इसराइल लिबनान में फौजी तैनाती पर नजरसानी करे। हिजबुल्लाह से अमरीकी फौज निपटेगी, तरीका इसराइल से मुख्तलिफ होगा। अमरीकी कार्रवाइयाँ इसराइल से ज़्यादा दुरुस्त और मौसर होंगी। अमरीकी फौज इमारतें तबाह नहीं करेगी, टारगेटेड कार्रवाइयाँ होंगी। ईरान के स्ट्रेटेजिक अहदाफ पर तबाहकुन हमलों की मनसूबाबंदी के लिए सिचुएशन रूम में अहम इजलास। ट्रंप का ज़ेर ज़मीन ईरानी जौहरी साइट्स पर बंकर बस्टर हमलों का इंदिया। आबना हुर्बस पर कंट्रोल की जंग। अमेरिका के ईरान पर मुसलसल 5वें रोज हमले। अहवाज, बंदर अब्बास, चाबहार और जजीरा कुशम में धमाके। अमेरिका का आबना हुर्बस में ईरानी अस्करी असासों को निशाना बनाने का दावा। खलीज फारस में ईरान जाने वाले ऑयल टैंकर को रोक दिया। सेंटकॉम के मुताबिक तिजारती जहाज ने अमेरिकी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी की। अमेरिकी फिजाई कार्रवाइयों में 7 ईरानी फौजियों समेत 37 शहरी शहीद, 260 से ज्यादा जख्मी। अमेरिकी हमलों के जवाब में ईरान के जवाबी वार बहरीन, कवैत और उर्दन में अमेरिकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक कवैत में अमेरिकी फौजी लॉजिस्टिक अली अल सालिम एयरबेस में ड्रोन्स के मरकज को निशाना बनाया। बहरीन और उर्दन में अमेरिकी तैयारों के हैंगर को ड्रोन से टारगेट किया। हमारी कौमी सलामती आबना हुर्मुज़ पर कंट्रोल में पोशीदा है। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ का कहना है कि मुफाहमती याददाश्त से हमें फ़ायदा न पहुंचा तो हमारे पास ऐसी मुफाहमत पर कायम रहने की कोई वजह नहीं। दुश्मन की हिकमत अमली तब्दील नहीं हुई। हमें अमेरिका के खिलाफ एक नागुज़ीर जंग का सामना है। हमने कभी जंग का खैर मकदम नहीं किया और ना ही करते हैं। हमारे पास अपनी ताकत पर भरोसा करने और मजबूत बनने के अलावा कोई चारा नहीं। ईरानी मुसल्लह अफवाज को दुश्मन की जारहियत का मुकाबला करने के लिए हमेशा की तरह कार्रवाई की मुकम्मल आज़ादी हासिल है। उधर ईरानी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि जनूबी ईरान पर अमरीकी हमले बिला जवाज़ और गैर कानूनी हैं। हमारी अफवाज किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे कि इन हालात में अमरीका से मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं। हमारी पूरी तवज्जो मुल्क के दिफा पर है। इसराइल अमरीकी सियासत पर असर अंदाज होने की कोशिश करता है। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस ने तस्लीम कर दिया। इंटरव्यू में बोले कि इसराइल अमरीका में अवामी राय की जंग हार रहा है। इसराइल इस मामले में दीगर ममालिक के मुकाबले में कहीं ज़्यादा मौसर है, लेकिन उसे अमरीकी अवाम की राय हासिल करने में मुश्किलात का सामना है। पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के फौज के खिलाफ बात करेगा, हमारा दिल टूट जाए। हमारी रेड लाइन है, बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। मोदी हमारा इंदस को, हमारा सिंधु को हथियार के तौर पे इस्तेमाल करके पाकिस्तान के खिलाफ 47 मायदा पे हमला कर रहा है, तो वहाँ पूरा पाकिस्तान, हम सब तैयार हैं उनको जवाब देने के लिए। पाक फौज हमारी रेड लाइन है। पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज के खिलाफ जो भी बात करेगा हम उसे भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का वासे और दो टोक ऐलान। कहा चाहे कोई आदमी हो, कारकुन या सियासतदान हो, सरहदों के मुहाफिजों और दहशतगर्दी से लड़ने वालों के खिलाफ किसी बात को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मजीद कहा कि ईरान के खिलाफ जारहियत खत्म करने में पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान भारतीय साजिशों का भी जवाब दे रहा है। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज अफगानिस्तान से आने वाले भारतीय एजेंटों और दहशतगर्दों को मुंह तोड़ जवाब दे रही हैं। कश्मीर से लेकर सिंध तक सब मोदी की साजिशों का जवाब देने के लिए तैयार हैं। आलमी कुव्वतें पाकिस्तान के खिलाफ मौका ढूंढ रही हैं। इन हालात में हमें आलमी साजिशों को समझना चाहिए। तमाम सियासतदानों और फैसला साजों को अल्फाज के चुनाव में एहतियात से काम लेना चाहिए और ऐसी सियासत करनी चाहिए जिससे दुश्मन फायदा न उठा सके। स्पीकर पंजाब असेंबली का मौलाना फजल रहमान से शोहदा के खिलाफ बयान पर माफी मांगने का मुतालबा। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मलिक अहमद खान ने कहा कि मुझे मौलाना की बात से इख्तलाफ है। पाक फौज मुल्क की सालमियत की दाई है। क्या दहशतगर्दों की ताकत को कबूल कर लिया जाए? क्या उनको मुसल्लह होकर लड़ने दिया जाए? ख्वारिज आते हैं और हमला करके लोगों को शहीद करते हैं। कैसे मुमकिन है कि आप शोहदा की तस्लील करें? गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुटी ने कहा कि मौलाना का खिताब अफसोसनाक करार दिया। कौम और शोहदा के अहले खाना से मुआफ़ी मांगने का मुतालबा। कहा मसाजिद, इमाम बारगाहें और मदारिस शोहदा की खून की बदौलत आबाद हैं। मौलाना का बयानिया मुल्क दुश्मन बयानिया है जिससे दुश्मन कुव्वतें खुश होंगी। शोहदा की तौहीन नाकाबिले बर्दाश्त है। मैं फौज के जवानों से माफ़ी मांगता हूँ। शोहदा की माँ और बच्चों से माफ़ी मांगता हूँ। ये बेटे पैसों से नहीं तोले जाते। अलामा ताहिर अशरफी की मौलाना फजल रहमान के बयान की मुसब्बत। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अबदीदा हो गए, कहते हैं फौजी जवान चंद हज़ार रुपए के लिए नहीं, वतन के दिफा के लिए डटे हुए हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाने के मिशन में हुकूमत सिंध पैगाम अमन कमेटी के साथ है। सीनियर वजीर शजील मेमन बोले कि शोहदा और गाजी हमारे माथे का चूमन है। सब ने मुल्क को अमन का गहवारा बनाना है।
علامہ راغب حسین نعیمی نے کہا کہ مسالک اور مذاہب کے درمیان مل بیٹھ کر مکالمہ ہو تو بہتر نتائج سامنے آ سکتے ہیں، امن قائم ہوگا تو معاشی ترقی میں اضافہ ہوگا۔ شہداء کے خلاف بیان پر مولانا فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواستیں، گجرانوالہ کی سیشن کورٹ میں ریٹ پٹیشن پر سماعت۔ مولانا فضل الرحمان کے خلاف نقص عمل میں افراتفری پھیلانے کا الزام، ہتک کمیز زبان کے استعمال اور دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج کرنے کی استدعا، عدالت نے مولانا کو 28 جولائی کو طلب کر دیا۔ لاہور کی سیشن کورٹ میں بھی مولانا کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر، مقدمہ درج کرنے کا حکم جاری کرنے کی استدعا۔ عدالت نے NCCI کو نوٹس جاری کر کے 17 اگست کو جواب طلب کر دیا۔ پاک فوج، FC اور پولیس کا مشترکہ آپریشن شبان کامیابی سے جاری، مزید 3 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا۔ آپریشن شبان میں ہلاک دہشت گردوں کی تعداد 88 ہو گئی۔ 5 جولائی سے اب تک مختلف آپریشنز میں 126 خوارج مارے گئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا فورسز کو خراج تحسین کہا، فی ہندوستان کے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن شبان کامیابی سے جاری ہے۔ ہم کے دشمن کسی رعایت کے مستحق نہیں، بلوچستان سے دہشت گردی کے ناسور کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہمیں اب باتوں سے نکل کر عمل کی جانب بڑھنا ہوگا، زراعت اور لائف سٹاک میں وفاق اور صوبوں کو مل کر محنت کرنا ہوگی۔ اس شعبے پر توجہ دی تو 1 سال میں معیشت کو بحال کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کا لائف سٹاک سے متعلق سیمینار سے خطاب، شہباز شریف کا FPR کو کاروباری برادری کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم۔ رواں سال معاشی ترقی اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کا سال قرار دے دیا۔ FPR اصلاحات پر جائزہ اجلاس سے خطاب میں کہا کہ کاروباری برادری ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ FPR کے سینئر افسران ہر ماہ کے پہلے ہفتے میں کراچی کا دورہ کریں، کاروباری برادری کے مسائل بلا تاخیر حل کریں۔ حکومت کا مقصد کاروبار میں آسانی پیدا کرنا، ٹیکس نظام کو مزید شفاف اور آسان بنانا ہے تاکہ کاروباری برادری کا اعتماد بڑھے۔ ٹیکس قوانین کی پابندیوں پر کمپنیوں کی سرکاری سطح پر حوصلہ افزائی اور خدمات کا اعتراف کیا جائے گا۔ پاکستان اور چین کے درمیان اقتصادی تعاون کے فروغ پر اہم پیشرفت، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے چین میں پاکستانی سفیر خلیل ہاشمی کی ملاقات، چھوٹے اور درمیانے کاروبار کے لیے چین سے شراکت داری بڑھانے پر اتفاق، پاکستان اور چین کے درمیان کاروباری روابط مزید مضبوط بنانے پر زور، ملاقات میں سرمایہ کاری کے لیے ادارہ جاتی تعاون مزید بہتر بنانے پر بھی اتفاق۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ پاکستان میں معیاری سرمایہ کاری حکومت کی اولین ترجیح ہے، برآمدات میں اضافے اور نجی شعبے کے تعاون پر خصوصی توجہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا 5 اگست کو ملک گیر احتجاج کا فیصلہ، ریلیاں نکالے جائیں گے اور مظاہرے کیے جائیں گے۔ پارلیمانی پارٹی کی بانی اور بشرا بیوی کو جیل میں رکھنے کی مذمت۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہمیں بانی کی قید کو ناحق سمجھتے ہیں، عدالتوں کے سامنے اپیل کی لیکن فیصلے نہ آئے۔ آزاد کشمیر کے حالات دیکھ کر الیکشن بائیکاٹ کا اعلان کیا، سیاسی کمیٹی اور الائنس کے ساتھ مل کر آئندہ کے لاہے عمل کا اعلان 5 اگست کو کریں گے۔ پنک سالٹ پر اب میڈ ان پاکستان ہی لکھا جائے گا۔ پنک سالٹ ویلیو ایڈیشن فائنانسنگ اسکیم کا آغاز، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پروسیسنگ زون قائم کرنے کا اعلان۔ پنجاب میں قائد آباد کے قریب 110 ایکڑ پر پروسیسنگ زون بنایا جائے گا، 2 سے زائد صنعتی یونٹس قائم ہوں گی۔ 150 ملین کی سرمایہ کاری متوقع ہے، ملازمتوں کے 10,000 موقع پیدا ہوں گے۔ سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے بزنس سہولت مرکز اور ماڈل ریٹیل آؤٹ لیٹ بھی قائم کیے جائیں گے۔ مریم نواز نے کہا کہ فائنانسنگ اسکیم سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ خیبر پختونخوا دہشت گردی کے خلاف ڈٹا ہوا ہے، پولیس دہائیوں سے قربانیاں دے رہی ہے، صوبے سے دہشت گردی ہر صورت ختم ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا تقریب سے خطاب، کہا جب تک امن نہیں آئے گا ہم قربانی دیتے رہیں گے۔ ماضی میں سیاسی بھرتیاں ہوتی تھی، اب میرٹ پر ہو رہی ہیں۔ پولیس اہلکار اپنے مقصد پر ثابت قدم رہیں، کسی بھی دباؤ یا مداخلت کے سامنے نہ جھکے۔ حکومت پولیس فورس کی ہر مرحلے پر مکمل معاونت جاری رکھے گی۔ ڈاکٹر آکاش قتل کیس کے ملزموں کو 36 گھنٹے میں گرفتار کیا گیا۔ ڈاکٹر آکاش والد کے ساتھ بینک کے باہر پہنچے تھے، ڈکیتی کے دوران ایک گولی انہیں لگی جو جان لیوا ثابت ہوئی۔ واقعے کے فوری بعد CCTV فوٹیجز حاصل کی، تکنیکی مہارت سے ملزموں کو ٹریس کیا۔
DIG साउथ की डॉक्टर आकाश कत्ल केस पर मीडिया ब्रीफिंग बताया कि एक मुलजिम बैंक में मौजूद था जिसने रैकी की। डॉक्टर आकाश रकम निकलवा कर निकले तो उसने दीगर साथियों को इतला दी। वाक़े का मुकदमा मकतूल के कज़न की मुतय्यत में दर्ज, डकैती और कत्ल की दफात शामिल है।